Assalamu alaikum dear students, welcome to my channel Ruh Rahman Official. This is our last video about the pre-Socratic philosophy. हमारी जो pre-Socratic philosophy है उसका आखिरी philosopher जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो डेमोक्राइटस है. हम डेमोक्राइटस को आज डिस्कस करेंगे. शायद इसके बाद हम एक और डिस्कस करें, मगर जहाँ तक सर ने हमें पढ़ाया है तो उसके मुताबिक डेमोक्राइटस आखिरी फिलोसोफर है. ठीक है, डेमोक्राइटस ये है, ये आप इसकी तस्वीर से आप बहुत कुछ सीख सकते हो. ठीक है, ये हंस रहा है तो हम इसको कहेंगे ही इज़ ए लाफिंग फिलोसोफर. मतलब वो एक लाफिंग फिलोसोफर था. जैसे इससे पहले कई गुजर चुके हैं, एक गुजर गया, वो जो था वो कौन सा फिलोसोफर था, वो वीपिंग फिलोसोफर था. ये लाफिंग फिलोसोफर है. तो हम क्या पढ़ेंगे इसकी ज़िंदगी में, ये इसका तस्वीर, एक इसका छोटा सा कोटेशन है, ये आप लोग अगर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लें. हम इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे, डेमोक्राइटस के बारे में, हम इसके लाइफ के बारे में पढ़ेंगे, हम इसके थीरीज़ के बारे में पढ़ेंगे. थीरी ऑफ एटम, उस वक्त में इन्होंने थ्योरी ऑफ एटम पेश की, और हम इसकी जो इमेजिनेशन ऑफ गॉड थी, उन्होंने खुदा के बारे में इसका सोच किया था, इसका तसव्वुर किया था, वो हम बताएंगे. और इसने कहा था 2 काइंड्स ऑफ नॉलेज, इस पे बात होगी. और ये भी कहता था मिल्की वेज एंड अनदर वर्ल्ड. इन्होंने मिल्की वेज के बारे में भी बात की है कि मिल्की वेज किस तरह है, और वहाँ पे एलियंस जो दूसरा मखलूक है वो रहते या नहीं रहते हैं. और ये इन्होंने कहा कि हु आर ग्रेट ह्यूमंस, और लास्ट में हम इसका कंक्लूजन भी मैं आपके लिए लिख दूंगा. तो सबसे पहले हम आते हैं इसके लाइफ की तरफ कि इसका लाइफ बैकग्राउंड किस तरह है. डेमोक्राइटस 460 में पैदा हुआ, 370 ईस्वी में. मतलब ये इसकी जो एज है, फिलॉसफी की तारीख मैंने आपको बताई है कि हमेशा उल्टा है. ठीक है, 460 से लेकर 370 तक था, और ये नॉर्दर्न ग्रीस में था, और इसको कहते हैं लाफिंग फिलोसोफर, और ये प्री सोक्रेटिक फिलोसोफर था. बस ये इसकी छोटी सी एक ज़िंदगी है. बीएस के कोर्स के मुताबिक इसकी ये ज़िंदगी भी मतलब ये भी ज़्यादा है. तो हम आएंगे इसकी थ्योरी ऑफ एटम, एटॉमिज्म. इन्होंने थ्योरी ऑफ एटम पेश की. इन्होंने कहा था कि हर चीज़ एटम से बनता है. उस वक्त में कोई 2700 साल पहले इन्होंने ये कंसेप्ट दिया था कि हर दुनिया में हर चीज़ जो मौजूद है वो एक छोटे से ज़र्रे से बनता है. कोई सेब है, इंसान है, कोई ज़र्रे से बनता है. कोई एक मोबाइल फ़ोन आप ले ले, उस वक्त में तो मोबाइल फ़ोन नहीं था, आप कोई पत्थर ले ले, अगर पत्थर है तो वो किस चीज़ से बनता है, उसको आप काटो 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 काटो, लास्ट में आपको क्या मिलेगा, यू कट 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 कट, लास्ट में आपको सिर्फ उससे एटम मिलेगा. जो आजकल की जो साइंटिफिक व्यू है वो भी यही कहती. So the theory of atomism presented by Democritus and Leucippus was a response to the theory of Parmenides that change was impossible without something coming from nothing. ये जो theory of atomism है इसको डेमोक्राइटस ने पेश किया, और ये किसके लिए रिस्पॉन्स था, पार्मेनिडीज के लिए रिस्पॉन्स था. मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि जो सिंथेसाइजर्स है ये उसका हिस्सा है. तो उन्होंने पार्मेनिडीज को सिंथेसाइज किया, उसको रिस्पॉन्स दिया दैट चेंज वाज इम्पॉसिबल. पार्मेनिडीज ने कहा था कि चेंज वाज इम्पॉसिबल विदाउट समथिंग कमिंग फ्रॉम नथिंग. यानी ये इस पे मैंने एक वीडियो बनाई है, ये एक सेंटेंस से आपको पार्मेनिडीज समझ नहीं आएगा कि विदाउट समथिंग कमिंग फ्रॉम नथिंग. ये पार्मेनिडियन डॉक्ट्राइन है. पार्मेनिडियन डॉक्ट्राइन का मतलब है नो चेंज. तो उस पर एक पार्मेनिडीज पे मैंने वीडियो बनाई है, उसको अगर आप देखना चाहें तो देख लें, तब आपको पार्मेनिडीज समझ आएगा कि नो चेंज क्या है. सो द थ्योरी ऑफ एटम मीन्स दैट ऑल द यूनिवर्स इज मेड ऑफ एटम. तमाम चीज़ एटम से बनी है. सिंपली व्हेन यू ब्रेक मैटर टिल द लास्ट यू विल फाइंड इट एट लास्ट. यू विल फाइंड इट, मैं नहीं लिखूंगा, मैं लिखूंगा यू विल फाइंड एटम इन द लास्ट, एट लास्ट. जब आप मैटर को ब्रेक करोगे, उसको कई हिस्सों में तोड़ोगे, तो आपको लास्ट में क्या मिलेगा, आपको सिर्फ एटम और एटम ही मिलेगा. तो नीचे आते हैं, इन्होंने थ्योरी ऑफ गॉड, इमेजिनेशन ऑफ गॉड इसकी किया थी. Democritus said that there is no existence of God in this world. Democritus ने कहा था कि दुनिया में गॉड की कोई एग्जिस्टेंस नहीं है. He said that everything is made of atom. तमाम चीज़ें एटम से बनी हैं. So God cannot be made of atom. तो हम जब खुदा है, खुदा तो एटम से नहीं बनता. That's why there is no existence of God. वो जो था
گاڈ کی ایگزسٹنس کا مخالف تھا. تو میں تو کہتا ہوں یہ اس وقت کا اثر ایتھیسٹ پہ بھی پڑا ہے. ٹھیک ہے, ایتھیسٹ کی طرح تھا, خدا کو نہیں مانتا ہے. ٹھیک ہے, یہ دنیا خود بخود سے وجود میں آئی, اور ڈیموکریٹس کہتا ہے کہ یہ تو ایٹم کی وجہ سے ہے. ڈیموکریٹس نے کہا کہ دیر آر ٹو کائنڈس آف نالج. اب ہم اس پہ بات کریں گے. ڈیموکریٹس سیڈ دیٹ دیر آر ٹو کائنڈس آف نالج, دو قسم کے نالج ہے, علم ہے ان دا ورلڈ, دنیا میں. دا ٹرو نالج از دا ون دیٹ از لاجیکل, کریکٹ اینڈ کانسیکوینسڈ. یعنی جو ٹرو نالج ہے وہ ریزننگ پہ ہے, وہ کریکٹ نالج ہے. آن دی ادر ہینڈ, دوسری طرف, the imagination of Greeks, Assyrian, Phoenicians, Edessi is the clustered and wrong knowledge. یعنی جو گریکس جو امیجن کرتے ہیں, جو اسیرینز ہے, جو سیریا سے اسیرینز ہے, وہ دیگر پلیسز سے, اور فنیشنز ہیں, اور ایجپٹ کے جو لوگ ہیں, ان کا جو نالج ہے وہ کلسٹرڈ, وہ رانگ نالج ہے. رانگ نالج کس طرح ہے؟ یہ خدا کو نہیں مانتا تو وہ خدا کو بناتے ہیں, تو یہ کہتے ہیں دیر از نو گاڈ ان دس ورلڈ, اور وہ کہتے ہیں کہ دیر از گاڈ ان دس ورلڈ, اور وہ اپنے سے بناتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ کہتا ہے کہ دو قسم کے نالج ہے. دا کریکٹ ون از, کریکٹ نالج کون سا ہے؟ جو لاجیکل ہو, جس میں ریزننگ پہ آخر پہ آپ پہنچ جاؤ, اس کے نتیجے پہ پہنچ جاؤ. اور یہ دوسرا جو امیجنیشن آف گریکس وغیرہ ہے, یہ اس وقت کی بات کر رہا ہے کہ یہ بالکل غلط ہے. امیجنیشن آف گریکس اس طرح تھا کہ ان کے اپنے گاڈز ہوتے تھے, یہ اصل میں ان کے گاڈز کے خلاف تھا کہ دیر از نو ایگزسٹنس آف دا گاڈ. اور لاسٹ میں, دس نالج کوڈ بی رائٹ اور رانگ ان دا ویو آف ڈیموکریٹس. تو ڈیموکریٹس یہی کہتا تھا کہ نالج غلط بھی ہو سکتا ہے اور صحیح بھی ہو سکتا ہے. یہ بات اس لیے انہوں نے اس لیے کہ اب آپ کہیں گے کہ آپ نے اس نے یہاں پہ یہ کہا کہ رائٹ نالج ہے, اور یہاں پہ واپس کہہ رہے کہ رائٹ اور رانگ ہے. نہیں, یہ بات انہوں نے اس وجہ سے کہی کہ ہر شخص کی نظر میں کچھ چیز غلط بھی ہو سکتی ہے اور صحیح بھی ہو سکتی ہے. اب اگر فار ایگزامپل کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی جو ہے وہ, مطلب ابراہیم لنکن نے ایک تعریف کی ہے, میں آپ کو ویسے مثال دے رہا ہوں. ڈیموکریسی از دا گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل. اصل میں تو یہ اس طرح ہے, مگر یہ اس طرح نہیں ہے, کیونکہ ڈیموکریسی اس کا ملک کے ساتھ کام ہے, لوگوں کے نظروں کے ساتھ کام ہے. ٹھیک ہے, کہ لوگ اس کو کس طرح مانتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ اس شخص کے ساتھ کام نہیں ہے. تو نالج جو ہے یہ رائٹ بھی ہو سکتا ہے اور رانگ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو کیونکہ نالج کیا ہے, نالج ہر شخص کی نظر میں الگ الگ ہے. اچھا, تو آتے دوسرا, ملکی ویز اینڈ ڈیموکریٹس, یہاں پہ آتے ہیں. ڈیموکریٹس گیو دا کنسیپٹ دیٹ دیر آر ملکی ویز ان انادر ورلڈ, یعنی دوسرے دنیا میں ملکی ویز ہیں. ہی سیڈ دیٹ بیہائنڈ دا ملکی ویز دیر لیوز الائنس. انہوں نے کہا تھا کہ ان ملکی ویز جو ہے ان کے پیچھے کیا رہتے ہیں, ان کے پیچھے الائنس رہتے ہیں. اور دا ڈیتھ آف ڈیموکریٹس, یہ مرا کہاں پہ, کس طرح مرا؟ ہی سیڈ ٹو ہیو بین ڈائڈ ان ایتھنز ان پاورٹی اینڈ بلائنڈنس. یہ مطلب آخری دنوں میں بہت پور تھا اور بلائنڈ بھی تھا, اس کی بینائی جاتی رہی. دو ویری مچ اسٹیمڈ, مگر یہ بہت عزت کے ساتھ مرا. عزت تو یہ کیا, کس چیز کو کہتے ہیں؟ ایک فلاسفر کے طرز زندگی گزار رہا تھا, تو مطلب بندہ جب اپنے زندگی کا مطلب, جب اس کو مقصد پتہ جب چل جاتا ہے کہ اس کا زندگی کا مقصد یہ ہے, تو پھر وہ ان چھوٹے موٹی چیزوں میں جو ہے زیادہ سوچتا نہیں ہے. تو اسی وجہ سے ڈیموکریٹس بھی اسی طرح تھا, اور انہوں نے پاورٹی کی زندگی تو گزاری, مگر وہ پور نہیں تھا. غریب تو تھا مگر وہ غریب نہیں تھا, اس وجہ سے کہ اس کی نظر میں جو اصل غریبی ہے وہ انسان کی وہ ہے جس کو زندگی کا مقصد کا پتہ نہ ہو. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے.